चौधरी साहब, मुझे तो ये बज़ाहिर नज़र आ रहा है कि आपने पी टी आई को अगर आउट किया भी हुआ है, आप ना भी उससे इंगेज करें, आपके पास नंबर्स भी पूरे हो गए हैं, बज़ाहिर की पोजीशंस पर भी कोई ऐसी हस्ती मौजूद नहीं है कि जो कोई बड़ा प्रॉब्लम कर रही हो, तो आप, मैं कल फवाद चौधरी साहब की भी गुफ्तगू सुन रही थी, वो कह रहे थे मई तक बड़ा मुश्किल ही है, अगर इस तरह इन्होंने सेटअप चलाना तो ये हुकूमत चले। लेकिन गिरती हुई मुझे तो नज़र नहीं आ रही, वो तो स्ट्रेंथन नज़र आ रहे हैं, भले कोई बात करे पीटीआई से ना करे, सब तो कंफर्टेबल पोजीशन में। तो क्यों आपको लगता है कि ये सेटअप मुश्किल में रहेगा अगर पीटीआई को आप इंगेज नहीं करेंगे? चॉइस साहब? नहीं, पीटीआई को इंगेज करना है तो पीटीआई खुद भी इंगेज होने को तैयार है कि नहीं है। देखिए, जो नज़र तो ये आता है कि इमरान खान साहब की रहाई की दिलचस्पी नहीं है। जो लीडरान बाहर हैं इस वक्त बने हुए, वो हम पंजाबी में कहते हैं कि उजड़े बागां दे गालड़ इमाम होंदे ने, वो राखे बने हुए हैं। वो अपनी 1.5 इंच की मस्जिदें जो हैं वो सब ने खड़ी की हुई हैं और वो लीडर बन के घूम रहे हैं। इमरान खान साहब की रहाई की दिलचस्पी कोई ले नहीं रहा और इमरान खान साहब की रहाई उस वक्त तक मुमकिन नहीं हो सकेगी जब तक ये मामला किसी जगह पे स्टार्ट नहीं होगा। और ये बातें जो हैं ये बिल्कुल ठीक है। ब्रवाडो पीटीआई जो एक ब्रवाडो मूड पे जो सियासत रखना चाहती है ना, ये इस तरह से नहीं चल सकता। इसका कोई ना कोई सियासी हल उनको निकालना पड़ेगा। अली अमीन गंडापुर साहब की जो मुलाकात हुई है उसमें जो मेरे ज़रा ये कहते हैं कि उसमें उन्होंने इमरान खान साहब को सियासी जो इसके मुज़म्मरात हैं उन पे भी ब्रीफिंग दी है और कुछ ऐसी बातें भी उन्होंने बताई हैं जिनकी वजह से सेनेट का इलेक्शन और प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात के अलावा भी बहुत सारी बातें उनसे डिस्कस हुई हैं, जिसके बिना पर जो सियासी लोग हैं उनको ये फ़ैसला किया गया कि उनको आगे लाया जाए। क्योंकि इस वक्त जो नज़र आ रहा है पार्लियामान में उनके नंबर भी कम होने हैं पीटीआई के रिकाउंटिंग में। उसके अलावा ना उनको अपोजिशन की सीट दी जानी है, ना पार्लियामानी लीडर का उन्होंने उनको कोई सीट देनी है। और ये बिल्कुल वाज़ेह हैं। पीपल्स पार्टी और नून लीग का आपस में मसला ये है कि उधर एनएफसी का जो मुतालबा किया गया आईएमएफ का, उसको उन्होंने काउंटर करने के लिए जो निजकारी का मामला है इसको उन्होंने छेड़ दिया है ताकि जो है वो काउंटर किया जा सके। और जब ये उसी तनख्वाह पे बाद में काम करेंगे किसी भी जमात की, जैसे खावर ने कहा है ना कि ये लेजिटिमेसी का प्रॉब्लम है, वो जावेद लतीफ़ ने खुद कहा है अपने प्रोग्रामों में कि जब हम उनको ये कहते हैं कि आप हमारे हल्के खोले तो कहते हैं 103 ना खोल दइए। चौधरी साहब, अभी जो मैंने आखिरी सवाल खावर गुमन साहब से किया था, आपकी तरफ भी मैं लेके आऊँगी यही बात। बाहर भी हम देख रहे हैं, इंटरनेशनली भी जो लोग ऑब्जर्व कर रहे हैं इस हुकूमत को, पाकिस्तान के सियासी मामलात को, उनको भी अंदाज़ा हो रहा है कि पाकिस्तान में जो इस वक्त एक सेटअप है और जो अवाम है, ऐसा लग रहा है कि उनके दरमियान एक गैप है। और मियाँ साहब के हवाले से भी उन्होंने ये बात की है कि जी मियाँ साहब जो है वो शदीद डिप्रेशन का शिकार हैं। जॉय साहब, आपको क्या नज़र आ रहा है सर, ये जो बाहर का एक इमेज परसेप्शन है, ये कोई इसको बॉदर कर रहा है मुल्क के अंदर? और मियाँ साहब क्या सोच रहे हैं? क्या वाकई आपको लगता है कि वो बिल्कुल हाथ उठाकर झाड़ कर वापस जाने की सोच रहे हैं? देखिए, इस वक्त मियाँ साहब तो नेशनल पॉलिटिक्स में इररेलेवेंट हुए हैं। उनकी ना तो कहीं पे नज़र आ रही है एक्टिविटी नज़र आ रही है, ना ही उनकी कोई प्रेजेंस नज़र आ रही है। वो शहबाज शरीफ साहब और जो हैं मोहतरमा मरीम नवाज़ साहिबा, उनका भी जो सियासत का स्टाइल है वो बड़ा पुराना है, वो ऑब्सलीट हो चुका है। अब वो कैमरों पे आप जाना, लोगों से मिलना, लोग देखें इस वक्त इन चीज़ों के से बिल्कुल मुतासर नहीं होते। मियाँ साहब का जो असल मसला ये हुआ है कि मियाँ साहब ने हार मान ली है। वो नज़र ये आता है कि उन्होंने कम से कम सौदा ये कर लिया कि मरीम नवाज़ की सीएमशिप जो है उन पे उन्होंने ज़िद लगा के अपने भाई से वो उन्होंने कहा जी कि वो आप मरीम साहबा को दें और ठीक है, मैं अगर प्राइम मिनिस्टर नहीं बनता तो वो प्राइम मिनिस्टर शिप से उन्होंने खुद ही जो है वो उसको फॉरगो कर दिया। हालांकि इस मुल्क में जो कुछ हो रहा है, मियाँ नवाज शरीफ भी फॉर्म 47 के ऊपर 5 साल निकाल सकते थे, 3 साल निकाल सकते थे। ओनली जो इशू ये है कि मियाँ साहब जो हैं वो आप शायद इस इंतज़ार में है कि शहबाज शरीफ दोबारा फेल कब होते हैं। और अच्छा। शहबाज शरीफ साहब ने ये कसम खाई हुई है कि वो कुछ भी कर लेंगे, वो हर वो काम कर लेंगे जिसका नज़रिए
ان کی سیاست، ان کے جو ہے جو بھی بیانیہ اگر کوئی ہے بھی، اس کا کلا کما ہو جائے، وہ ختم ہو جائے. سو میاں نواز شریف صاحب کی یہ خواہش پوری ہوتی نظر نہیں آتی کہ میاں شہباز شریف ناکام ہو تو شاید دوبارہ ان کی طرف دیکھیں. میاں نواز شریف صاحب اس ملک کی سیاست سے آؤٹ ہو گئے ہیں. وہ کوئی اور کرشمہ ہو تو شاید واپس آ سکیں، لیکن جلدی نظر کوئی ایسی بات ہوتی ہوئی نظر تو نہیں آتی. چوہے صاحب آپ بھی ذرا اس پہ کمنٹ کرتے ہیں، پی ٹی آئی میں کیا ہو رہا ہے اس وقت، اور یہ بیان بازیاں ایک دوسرے کے خلاف پارٹی کو کس طرح فائدہ دیں گی؟ شیر افضل خان کا مسئلہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے انٹرنل پالیٹکس میں وہ یہ سمجھتے ہیں، اور ہے بھی فیکٹ ہے، کہ وہ جو وکلاء کی سیاست ہے اس میں کچھ لوگ ان کی ٹانگیں کھینچتے رہتے ہیں، اور وہ ریلیونٹ رہنے کے لیے ظاہر ہے وہ بلنٹ آدمی ہے، اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. اور وہ پہلے بھی ادھر جب اسٹیٹ آفس میں بھی تھے، سی ڈی اے میں بھی اور اپنی وکالت میں بھی وہ کھلا ڈلا آدمی ہے. اور وہ جو بات کرتے ہیں وہ بیسیکلی وہ انٹرنل رفٹ جو پی ٹی آئی میں ان کے خلاف جو ہر وقت ایک کمپین چلتی رہتی ہے اس کو کل کرنے کے لیے بھی کرتے ہیں، اور وہ ریلیونٹ بھی رہتے ہیں. وہ میڈیا کی ڈارلنگ، ان کو پتہ ہے کہ میڈیا میں جو ہے رہے گا. خان صاحب جو ہیں وہ ظاہر ہے اس میں ان کو بھی چاہیے ہوتا ہے، ان کا جو مین ہتھیار بھی جو پی ٹی آئی کی سیاست کا رہا ہے وہ سوشل میڈیا اور مین اسٹریم میڈیا رہا ہے. سو اس لیے وہ جو شیر افضل مروت کی جو تمام تر گفتگو ہے، حالانکہ وہ کافی غیر ذمہ دارانہ گفتگو بھی کر جاتے ہیں، جس طرح یہ ہے کہ ابھی آپ نے ایک جنرل کامنٹ کر دیا اور اسی طرح کہا مجھے سپاری دیتے ہیں، دی ہے میری یہ وہ، تو وہ اس قسم کی باتیں ان کے اوپر وہ بھی آئی تھنک انٹرنل پریشر بھی رہتا ہے. چودھری صاحب مجھے تو یہ بظاہر نظر آ رہا ہے کہ آپ نے پی ٹی آئی کو اگر آؤٹ کیا بھی ہوا ہے، آپ نہ بھی ان سے انگیج کریں، آپ کے پاس نمبرز بھی پورے ہو گئے ہیں، بظاہر کی پوزیشنز پر بھی کوئی ایسی ہستی موجود نہیں ہے کہ جو کوئی بڑا پرابلم کر رہی ہو، تو آپ، میں کل فواد چودھری صاحب کی بھی گفتگو سن رہی تھی، وہ کہہ رہے تھے مئی تک بڑا مشکل ہی ہے، اگر اس طرح انہوں نے سیٹ اپ چلانا ہے تو یہ حکومت چلے. لیکن گرتی ہوئی مجھے تو نظر نہیں آ رہی، وہ تو اسٹرینتھن نظر آ رہے ہیں، بھلے کوئی بات کرے پی ٹی آئی سے نہ کرے، سب تو کمفرٹیبل پوزیشن میں. تو کیوں آپ کو لگتا ہے کہ یہ سیٹ اپ مشکل میں رہے گا اگر پی ٹی آئی کو آپ انگیج نہیں کریں گے؟ چوہے صاحب نہیں، پی ٹی آئی کو انگیج کرنا ہے تو پی ٹی آئی خود بھی انگیج ہونے کو تیار ہے کہ نہیں ہے. دیکھیے جو نظر تو یہ آتا ہے کہ عمران خان صاحب کی رہائی کی دلچسپی نہیں ہے. جو لیڈران باہر ہیں اس وقت بنے ہوئے، وہ ہم پنجابی میں کہتے ہیں کہ وہ جڑے باغاں دے گالڑ امام ہوندے نے، وہ راکھے بنے ہوئے ہیں. وہ اپنی 1.5 انچ کی مسجدیں جو ہیں وہ سب نے کھڑی کی ہوئی ہیں، اور وہ لیڈر بن کے گھوم رہے ہیں. عمران خان صاحب کی رہائی کی دلچسپی کوئی لے نہیں رہا، اور عمران خان صاحب کی رہائی اس وقت تک ممکن نہیں ہو سکے گی جب تک یہ معاملہ کسی جگہ پہ سٹارٹ نہیں ہوگا. اور یہ باتیں جو ہیں یہ بالکل ٹھیک ہے. برویڈو پی ٹی آئی جو ایک برویڈو موڈ پہ جو سیاست رکھنا چاہتی ہے نا، یہ اس طرح سے نہیں چل سکتا. اس کا کوئی نہ کوئی سیاسی حل ان کو نکالنا پڑے گا. علی امین گنڈا پور صاحب کی جو ملاقات ہوئی ہے، اس میں جو میرے ذرائع یہ کہتے ہیں کہ اس میں انہوں نے عمران خان صاحب کو سیاسی جو اس کے مضمرات ہیں ان پہ بھی بریفنگ دی ہے، اور کچھ ایسی باتیں بھی انہوں نے بتائی ہیں جن کی وجہ سے سینٹ کا الیکشن اور پرائم منسٹر سے ملاقات کے علاوہ بھی بہت ساری باتیں ان سے ڈسکس ہوئی ہیں، جس کے بنا پر جو سیاسی لوگ ہیں ان کو یہ فیصلہ کیا گیا کہ ان کو آگے لایا جائے. کیونکہ اس وقت جو نظر آ رہا ہے پارلیمان میں ان کے نمبر بھی کم ہونے ہیں پی ٹی آئی کے ری کاؤنٹنگ میں. اس کے علاوہ نہ ان کو اپوزیشن کی سیٹ دی جانی ہے، نہ پارلیمانی لیڈر کا انہوں نے ان کو کوئی سیٹ دینی ہے. اور یہ بالکل واضح ہیں